अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग से बकरा की आयत नंबर 233 जो है ना उसकी तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा और अपनी जिंदगी में इस पर अमल करने की जरूर कोशिश कीजिएगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 233। वल वालिदातु और माएँ तलाक याफ्ता या बेवा, और माएँ तलाक याफ्ता या बेवा या फिर अपने घर में बसने वाले सभी के लिए, कहना अपने घर में बसने वाले सभी के लिए, युर्दीना औलादहुन्ना अपनी औलाद को दूध पिलाएं। अपनी औलाद को क्या करें? दूध पिलाएं। अब यहाँ पे क्या है? हौलैनी कामिलैनी, हमारे यहाँ पूरे साल। यहाँ कहा जाता है कि लड़की की जो है ना मुद्दत 2 साल है और लड़के की 2.5 साल है। 2.5 साल दूध पिलाना, ये बिल्कुल एक मनगढ़ंत जो है ना बात है। इसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं। अपने कुरान में क्या हुआ? पढ़ा है कि 2 साल इरादा करें हिजरी कैलेंडर के हिसाब से, लेकिन ये फर्ज नहीं है। ये फर्ज नहीं है। यहाँ पे क्या बताया? लिमन अरादा अन युतिम्मा रज़ा, जो इरादा करे, यानी कि रजात की इद्दत पूरी करने का। जैसे तलाक को 2 बार के लिए कहा गया है और तीसरी दफा क्या बात खत्म। अब उसके बाद हम रुजू नहीं कर सकते, लेकिन तीसरी दफा नहीं तो हर चीज की एक क्या है? लिमिट है। एक हुदूदुल अल्लाह से जो है ना यही मुराद है। हुदूदुल अल्लाह से यही मुराद है ना। तो दूध पिलाने में भी क्या है? दूध पिलाने की भी एक लिमिट्स है। वो क्या है कि हिजरी कैलेंडर के मुताबिक 2 साल उसके जो है ना 20 दिन पहले ही पूरे हो जाते हैं। यानी कि माएँ अपने बच्चों को 2 साल दूध पिलाएं, वो उसके लिए है जो मुद्दते रजात पूरी करना चाहे। और अगर कोई जो है ना महीने पिलाकर, कोई क्या है 2 महीने पिलाकर खत्म करना चाहे तो भी कर सकता है। 2 दिन पिलाना चाहे तो भी कर सकता है, 2 हफ्ते तो भी, और 2 साल तो भी कर सकता है। ठीक है। सवाल है कि क्या ऐसा करना गुनाह है, या फिर वो बीमार है, या कि बच्चा अभी जो है ना सक ही नहीं कर पा रहा है। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है ना कि बच्चे को हॉस्पिटल ही रख लेते हैं, तो माँ खुद बीमार है, बच्चा अगर नहीं पिया तो बाद में क्या है फिर पी सकता है। ठीक ना, पिलाया जा सकता है। ऐसे तो नहीं है कि ऐसा करना किसी गुनाह का जुर्म नहीं है ना। गुनाह की है, जबरन है ना ये सब। यानी कि एहसान जो है ना, एहसन तो ये है कि इंसान उस इद्दत को पूरा करे, इसके बहुत सारे फायदे। लेकिन अगर किसी वजह से ऐसा नहीं किया जा सका तो खुसूसन अरबों के यहाँ की एक क्या रिवाज था कि बच्चे सहरा में भेज दिए जाते थे। और बाकायदा एक रस्म थी कि माएँ अपना दूध जो है ना खुद नहीं पिलाती थी उस जमाने में। और ना कोई जो है ना डिब्बे का दूध था, ना कोई और दूध, और जो है ना जानवरों का दूध नहीं पिलाया करते थे तो बच्चों को। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि दूसरी औरतों से दूध पिलवाते थे, यानी कि इंसानी दूध पिलाया जाता था बच्चों को। जैसे अभी देखिए ना कि फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, तो आमीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उन्होंने दिया था ना पिलाने के लिए दूध, हलीमा बी को दिया था ना पिलाने के लिए दूध, उनको पिलाया जाता था बच्चों को। तो हर इलाके का कॉस्ट्यूम रिवाज जो है ना माहौल अपने होते हैं। यहाँ जो हुक्म दिया जा रहा है कि लिमिट्स क्या है कि कब तक पिलाया जा सकता है। दूध पिलाना औरत के लिए अजर भी है, बहुत बड़ा अजर है। उसमें जिस्मानी जज्बाती जो है ना रूहानी बहुत से फायदे भी हैं। और जो कुदरत के खिलाफ काम करता है, जो है ना फीडिंग नहीं कराए, तो ब्रेस्ट कैंसर होने के क्या है ना चांसेस बहुत ज्यादा होने का खतरा रहता है। अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है? वो अलल मौलूदी लहू व अलल मौलिदू लहू रिज़्क़ुहुन्ना। अब
इस दौरान भी जब औरत दूध पिला रही है तो उसके भी कुछ हुकूक हैं। अब जब औरत अगर दूध पिला ही रही है तो उसके भी कुछ हुकूक हैं, यानी कि औरतों को वो हुकूक क्या है कि बच्चे के बाप पर जिम्मेदारी है औरत को खिलाने की और पिलाने की, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या बता, रिस्क हुन्ना व किस्वत हुन्ना, उसका रिस्क भी यानी कि खाने पीने का और जो है ना और उनका कपड़ा भी, दोनों चीजें देंगे। अब आप देखिए, आप कहेंगे कि ये तो हर शौहर देते हैं, देना चाहिए, लाजिम है, जिम्मा है, फर्ज है किसका, हाँ फर्ज है, हाँ आम हालात में तो वो जो है ना देगा, लेकिन जब नहीं देता, तलाक जब हो जाता है या फिर ये कि जब शौहर फौत हो जाए तो उसको उसके जो वारिस हैं पीछे से वो नहीं ख्याल करते। लेकिन यहाँ क्या कहा जा रहा है कि ऐसा करना लाजिम है, ऐसा करना होगा। ये जो रिस्क की बात है उसमें जो रोज़मर्रा का खाना है वो भी उसमें, उसके अलावा दूध पे जो है ना पिलाते हुए औरत को खुद दूध पीने की क्या है, कैल्शियम की ज़रूरत होती है ना, ज़रूरत होती है, या फिर जो भी उसमें जो है ना लजुमात हैं वो सब उसमें आएंगे। इसीलिए यहाँ पर ताम यानी कि सिर्फ खाने की बात नहीं की गई, रिस्क की बात की गई है। तो रिस्क में क्या क्या आता है, रिस्क में वो तमाम चीजें खाने की जो औरत है, माँ है, दूध पिला रही है, उसको जरूरत हो सकती है ना। तो और कपड़े की खास तौर पे क्यों बात है, खाने के अलावा के कपड़े की भी बुनियादी जरूरत भी है ना। लेकिन पहले जो है ना, पहले नैपीज का रिवाज नहीं था और दूध पीते बच्चे क्या है ना, घोड़े हर वक्त में लिए जाते थे ना, गोद में हर वक्त लिए जाते थे, और कपड़े बहुत से जो है ना नापाक भी करते हैं ना, बच्चे शुरू कर दिए जिसकी वजह से हमें नमाज नहीं पढ़ पाते। तो उस दौर के हालात थे जो गुर्बत के तंगी के थे। आम हालात में अगर कपड़े नहीं भी हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन इस दौरान औरत के लिए कपड़े के मामले में भी सहूलत होना चाहिए, क्योंकि उसकी नीड है, उसकी ज़रूरत है, बढ़ जाती है। वो किस्वतुन्हुन्ना बिल मारूफ तरीके से, उसे कोई नुकसान ना दिया जाए, तकलीफ ना दिया जाए, ज्यादती ना की जाए। अभी नहीं कि कितने जोड़े कितना खाना, जो है ना मारूफ की कैद लगा दी गई है कि जो है ना माकूल तरीके से, जो घर में होते हुए एक औरत को शौहर देता है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, ला तुकल्लिफू नफ्सुन, ना तकलीफ दिया जाए किसी नफ्स को, यानी शौहर को या बीवी को, दोनों में से किसी को भी, इल्ला वुसअहा, मगर उसकी वुसअत के मुताबिक। इसकी वुसअत कुरान पाक में एक और आयत करती है, और वो क्या है कि वुसअत वाला अपनी वुसअत के मुताबिक खर्च करे। अगर जिसका रिस्क तंग किया गया, यानी जिसके पास थोड़ा है, चाहिए कि खर्च करे उसमें से जो अल्लाह ने उसको दिया, जो भी जितनी उसकी इस्तिताअत है। ऐसा नहीं कहा गया कि मतलब आप एकदम से जोड़े और ये सब दे, जितनी उसके पास हैसियत है वो अपनी हैसियत के हिसाब से करे, ज्यादा है तो ज्यादा करे, कम है तो उसी हिसाब से करे। तो सूरह तलाक में आयत नंबर 7 में बताया गया है कि अल्लाह किसी नफ्स को उसकी वुसअत से ज्यादा तकलीफ नहीं देता। और फिर यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, ला तुदर्र वालिदतुन बिवलदिहा, ना जरर पहुंचाए माँ को बच्चे की वजह से। क्या पॉसिबिलिटी है, जैसे कि एग्जांपल मिले जिसकी माँ को बच्चे की वजह से तकलीफ ना दी जाए, यानी कि शौहर ये समझे कि मैं नहीं भी खाना का कपड़ा यानी पिलाएंगे। मतलब सब तो वैसे नहीं होते हैं, जैसे होता है ना कि अब जैसे शौहर ये सोचे कि मैं नहीं भी खाना कपड़ा उसे दूंगा तो ये ममता से मजबूर है, ये माँ है, ये तो जो है ना शौक से पिलाएगी, लिहाजा मैं नहीं भी दूंगा तो कोई बात नहीं। तो अब क्या है कि दूध पिलवा भी रहे हो, जुल्म भी कर रहे हो, तो माँ की जो है ना वीकनेस है, बच्चा माँ की क्या है, वीकनेस है। तो बच्चे की वजह से माँ के अंदर जो वीकनेस है उसको जो है ना मैनिपुलेट मत करो, उससे दूध बना के जो है ना तुम उसको
اسے دھول بنا کے تم اس کو اس کے حقوق سے محروم نہ کرو، یہ مراد ہے۔ اور اسی طرح اب یہاں پہ بتایا جا رہا ہے وَلَا مولود اللہ بِوَلَدِهِ، اسی طرح باپ کو بچے کی وجہ سے کہ عورت کہے کہ چونکہ بچہ اس کا ہے لہٰذا اس سے جتنا چاہے مطالبہ کر دوں، تو زیادتی والا مطالبہ نہ کرے، اپنی ضرورت سے زائد نہ لے اس سے، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں پہ بتایا جا رہا ہے وَعَلَى الْوَارِثِ، اور وارث پر، کس کا وارث؟ بچے کا، یعنی کہ مثلا یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے مثلو ذالکا، اسی کی مانند، یعنی باپ کی آدم موجودگی میں جو باقی پیر یا پھر پیر اولیاء ہیں، ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس عورت کا کیا ہے خیال رکھے۔ مثلا شوہر فوت ہو گیا، اسے وراثت کیا ہے تقسیم ہو گئی، اب کیا ہے کہ عورت اپنے حصے میں سے نہیں خرچ کرے گی بچے پر، یعنی کہ بچے کے حصے میں سے کرے گی، اور جو مزید وارث ہے وہ مل کر خیال رکھیں گے اس عورت کا جو ابھی ایک ایکسٹرا ذمہ داری نبھا رہی ہے۔ تو بظاہر دیکھنے میں تو بچہ عورت کا بھی ہے، اس کی بھی کچھ ذمہ داری بنتی ہے، لیکن اس معاملے میں اسلام اتنا سینسیٹیو ہے کہ بچوں کی کیا ہے ضروریات پوری کرنا 100% کیا ہے باپ کا فرائض ہے۔ اگر عورت کرتی ہے تو احسان ہے، صدقہ ہے، کیونکہ ہمارے یہاں یہ پریکٹس ہے نہیں کہ اس لیے اور عورت کو یہ حق دیا نہیں جاتا، تو اس لیے عموماً یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید یہ عورت کی بھی ذمہ داری ہے، خاص کر اس سوسائٹی میں تو عورت سے باقاعدہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ وہ بھی کام کرے، شاید وہ کام نہیں کرتی تو شاید وہ بہت بڑا ظلم کر رہی ہے، تو اپنے پہ بھی، شوہر پر بھی اور بچوں پر بھی، ٹھیک ہے نا۔ حالانکہ کام کرنا اور کمانا عورت کی ذمہ داری نہیں، اگر وہ اپنی مرضی سے کرتی ہے، خوشی سے کرتی ہے تو یہ ایک الگ بات ہے، لیکن شوہر یا باپ اس کو مجبور نہیں کر سکتا کہ وہ کام کرے، اور وہ کرتی ہے تو مجبور نہیں کر سکتا کہ وہ پیسے ان کے ہاتھ میں دے یا پھر اس کی مرضی کے مطابق خرچ کرے۔ تو یہاں پر وارث کو کہا جا رہا ہے کہ وہ ان ذمہ داریوں کو نبھائے جو باپ کو نبھانی تھی۔ باپ مر گیا تو کہنا بعد میں جو باقی اولیاء ہیں، جو بڑے ہیں وہ اس ذمہ داری کو لیں، بچے کی تعلیم اور تربیت کا بھی خیال رکھیں، بچے کی کیا تعلیم اور تربیت کا بھی خیال رکھیں۔ اتنا خوبصورت ہمارا اسلام الحمدللہ۔ اور بیوہ کا بھی خیال کرے، اب کیا ہے یہاں پہ فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا، یعنی کہ پھر اگر وہ دونوں ارادہ کر لیں، کون؟ دودھ چھڑانے کا کہ شوہر کو بہت مہنگا پڑ رہا ہے، وہ نام نفقہ پورا نہیں کر پا رہا ہے، یعنی پڑ رہا ہے پلانا اپنی طلاق شدہ بیوی سے، تو پھر ایسی صورت میں اب یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے انترادن منہما، یعنی کہ باہمی رضامندی ضروری ہے، ون سائیڈڈ ڈیسیزن نہیں لیا جا سکتا کہ باپ کہے کہ میں تم سے نہیں پلواتا، اب میں جا رہا ہوں کہیں اور، لیکن لے کر اس کو نہیں، اور اسی طرح ماں بھی کہیں لے کر چل پڑے اور کہے کہ میں خود ہی کر لوں گی، سب بندوبست نہیں، ایسے نہیں، باہمی رضامندی، دونوں کی رضامندی اس میں ضرور، کیونکہ بچہ بھی کیا ہے دونوں کا ہے۔ تو یہاں پہ بتایا جا رہا ہے وَتَشَاوُرٍ، اور مشورہ ضروری ہے، وَتَشَاوُرٍ، اور مشورہ کیا ہے ضروری ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ طلاق ہو چکی ہے، لیکن چونکہ ابھی بھی کیا ہے ابھی بچے کا ایشو ہے، تو کیا کرو کہ اس کے فیوچر کو باہم مشورے سے، اس کے فیوچر کو باہم مشورے سے طے کرو، ان کے، کیونکہ ماں باپ دونوں کا بچہ ہے تو دونوں کے حق ہیں اس پر، تو دونوں باہم مشورے کریں، اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ خاندانی زندگی میں شوہر اور بیوی کو گھر کا نظام چلانے کے لیے کیا ہے مشورے کتنے ضروری ہیں، اور خاص کر بچوں کی تربیت کے معاملے میں دونوں کو باہم اتفاق سے کیا ہے نا چلنے کی ضرورت ہے۔ اکثر بچوں کے
ये बिगाड़ कहाँ से होता है, कहाँ से खराबी होती है, उनकी बाप कुछ कहता है और माँ कुछ कहती है, एक तरफ ले जाता है, एक तरफ एक ले जाता है, दूसरा दूसरी तरफ ले जाता है। अभी यहाँ बिल्कुल बच्चे की बेस है, दूध पिलाया जा रहा है। अव्वल तो ये है कि वही माँ पिलाए और उसको जो है ना उसको नाम नफका भी दिया जाए, उसकी ज़रूरत को है ना उसकी उजरत दी जाए। और किसी वजह से अगर किसी वजह से मशवरा किया जाए कि बच्चे के लिए ज़्यादा बेहतर सूरत क्या है कि अगर माँ जो है ना नहीं मानती कि ठीक है मैं नहीं पिलाती, किसी और से पिलवाओ, तो अब क्या है फला जुनाहा, अब यहाँ पे क्या है फला जुनाहा अलैहिमा, तो ना माँ गुनहगार है और ना बाप, ऐसा किया जा सकता है। तो अब यहाँ पे क्या बताया जाता है, इदल यानी कि डी यानी कि सिचुएशन क्या है, माँ दूध पिलाए या फिर 2 साल पिलाए, लेकिन अगर ऐसा जो है ना ऐसा मुमकिन नहीं ना हो तो 2 साल नहीं पिला सकती है, कोई बात नहीं, माँ खुद नहीं पिलाना चाहती है, नहीं कोई बात नहीं है, भले तलाक हुई है या नहीं, अगर वैसे भी नहीं पिलाना चाहती है तब भी गुनहगार नहीं है, एहसान है उसका, सदका लिखा जाएगा, एक एक घूंट सदका है। लेकिन अगर नहीं पिलाना चाहती तो कोई ये नहीं कह सकता कि ये औरत अच्छी मुसलमान नहीं है, ये कोई जुर्म कर रही है, ये कोई जुर्म कर रही है, कोई गुनाह का काम कर रही है। लेकिन इस मामले में बाहिमी मशवरा जरूरी है, दोनों का मशवरा बहुत जरूरी है। वाइन अरद तुम, और अगर तुम इरादा करो अन तस्तरदिउ औलादकुम, कहीं और से दूध पिलवा लो अपने बच्चे को, फला जुनाहा अलैकुम, तो कोई गुनाह नहीं तुम पर, किस पर, दोनों पर, यानी कि थर्ड पार्टी अपने बच्चे को संभालती है या फिर उससे दूध पिला रही है तो कोई गुनाह नहीं है। इज़ा, अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, इज़ा सल्लमतुम मा आतैतुम बिल मारूफ, इज़ा सल्लमतुम आतैतुम, यानी कि जब तुम दोनों पूरी उजरत उसको दो, यानी कि जो फिक्स किया तुमने इतने दिनों में इतने पैसे दिए जाएंगे उस औरत को जो बच्चे को दूध पिलाएगी, जो माँ उसकी माँ के अलावा जो थर्ड पर्सन जितनी दफा दिन में। तो एग्जाम्पल जैसे जब आप क्या है ना किसी को काम करवा रहते हैं, काम के लिए रखते हैं, तो आप क्या करते हैं कि टर्म्स और कंडीशन तय करते हैं कि इतने घंटे काम होंगे तो उस पर इतने पैसे दिए जाएंगे। तो इसी तरह इस मामले में भी जो ना बाकायदा एग्रीमेंट होगा, जैसे किसी भी खिदमत या काम जो है ना खिदमत या काम का मुआवजा दिया जाता है, पूरा मुआवजा दिया जाएगा, और जो तुमने देना तय किया है उसको तुम्हें देना होगा। अगर तुम किसी के साथ तय कर लो, अच्छा तुम महीने भर दूध पिलाओ, तो जब उजरत लेने आए तो जो तुम जो है ना जाओ तुम छुट्टी करो, ये जुल्म होगा, ऐसा नहीं कर सकते तुम, किसी थर्ड पार्टी कोई गुनाह नहीं कि तुम किसी और से दूध पिलवाओ, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, वत्तकुल बिल मारूफ, वत्तकुल्लाह, फिर डरो अल्लाह से, फिर क्या है, फिर डरो अल्लाह से, वत्तकुल्लाह, फिर डरो अल्लाह से, वालमू और जान लो, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह, बिमा तामलूना बसीर, उसके साथ जो तुम करते हो तुम्हारे सारे अमाल उसके सामने हैं और वो सब कुछ क्या है, देख रहा है। और अरत्तुम में भी बाप ही है, यानी कि तुमसे मुराद यहाँ बाप है, ठीक है, यानी कि यहाँ पे क्या है, वाव है ना, तस्तर दियो कि दूध पिलवाओ कहीं और से, फला जुनाहा अलैकुम, तो कोई गुनाह नहीं जब तुम दे दो देना जब तुम देने के लिए किए तो, ठीक है ना। तलाक देने का मसनून तरीका क्या है, तलाक कैसे दी जाएगी, इसमें सनन अभी दाऊद की हदीस है कि अब्दुल्लाह बिन उमर से रिवायत है कि उन्होंने अपनी बीवी को हालात हैज में तलाक दी, तो हजरत उमर रदियल्लाहु अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इशारे में पूछा कि क्या ये ठीक है, तो आपने फरमाया कि उसे हुक्म दो कि बीवी से रुजू करो, हालात हैज में तलाक
جو ہے نا مت دو. کیونکہ حکمت ہے اس میں, کیونکہ عورت بیماری سے زیادہ قریب ہے, یعنی کہ اس کی نسبت فرمایا کہ اس کو حکم دو کہ بیوی سے رجوع کر لے, اسے اپنی جو ہے نا جوازیات میں کیا ہے روک کے رکھے, یہاں تاکہ کیا ہے وہ پاک ہو جائے. پھر جب اسے حیض آئے اور اس سے بھی فارغ ہو کر وہ پاک ہو جائے تو اس کے بعد اگر وہ طلاق دینا چاہے تو جو ہے نا پاکی کے حالت میں مباشرت کے بغیر طلاق دے, یعنی کہ وہ عدت ہے جس کے لیے سورۃ الطلاق کے شروع میں ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ جب تم عورتوں کو طلاق دینا ہے تو ارادہ کرو تو عدت کی گنتی کے ساتھ تم طلاق دو, اور پھر عدت کا شمار بھی کرو, گن کے رکھو, کیونکہ یہ اللہ نے کیا ہے, یہ اللہ کی حدود ہے. گنتی کیا ہے کہ لمٹس ہے, اس سے پہلے یا پھر بعد میں تم رجوع نہیں کر سکتے. وقت گزارنے کے بعد جب تک عورت کی عدت پوری نہیں ہوگی تو وہ آزاد نہیں ہو سکتی. اسی طرح ہنسی مذاق کی طلاق بھی سچ ہے, کیونکہ طلاق ورڈ ہی ہے توڑ دینا. یعنی کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 چیزیں ایسی ہیں جن میں سنجیدگی بھی اور سنجیدگی ہے. کیا ہے نا, سنجیدگی بھی سنجیدگی ہے, یعنی کہ اور مذاق بھی سنجیدگی ہے. وہ چیزیں ہیں نہیں, یعنی کہ جیسے نکاح ہو گیا, پہلا کیا ہے نکاح, 3 چیزیں کیا ہے ایسی ہیں جو سنجیدگی بھی سنجیدگی ہے, یعنی کہ کیا ہے نکاح, دوسرا کیا ہے طلاق, اور تیسرا کیا ہے طلاق سے رجوع. یعنی کہ پھر وہ حدیث ہے نا جس میں ایک ہی دفعہ میں 3 طلاق دے دی گئی, یعنی کہ سنن نسائی کی حدیث ہے کہ کتاب جو ہے نا کتاب طلاق کی ایک بک ہے, اس میں بہت ڈیٹیل میں دی ہوئی ہے. تو حضرت محمود بن لبید نقل کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو بیعت وقت 3 طلاق دے ڈالی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں کھڑے ہو گئے, فرمایا کہ ابھی جب میں تمہارے درمیان موجود ہوں تو اللہ کی کتاب کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے. تو ایک شخص کھڑا ہو گیا اور جو ہے نا عرض کیا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا میں اس شخص کو قتل ہی نہ کر دوں, یعنی کہ اتنا زیادہ غصہ گیا. تو طلاق کا طریقہ کیا ہے کہ جو ہے نا طہور کی حالت میں, یعنی کہ پاکی کی حالت میں طلاق دی جائے. جب طلاق دی جائے تو دیکھا جائے یعنی کس طریقے کو طلاق دی, اس کے بعد جب ایک حیض آئے گا, پھر دوسرا آئے گا, پھر تیسرا آئے گا. جب تیسری دفعہ حیض آئے, ضروری نہیں کہ وہ ہر مہینے ہی آ جائے, ہو سکتا ہے کہ بعض خواتین کی عدت دو مہینے کے بعد ہے, 3 مہینے کے بعد ہے, یا پھر 15 ڈیز میں بھی آ جاتا ہے. تو جب بھی 3 حیض, یہاں 3 مہینے کی بات نہیں کی, 3 حیض کی یعنی کہ پیریڈز کی بات کی گئی ہے. حیض پورے ہوتے ہیں تاکہ کیا ہے عدت ختم ہوگی, تب کیا ہے تبھی عدت ختم ہوگی. اب عدت کی حکمت کیا ہے کہ عدت میں پابندی کیا ہے, کہ سب سے بڑی پابندی تو یہ ہے کہ عدت کے دوران عورت کہیں اور نکاح نہیں کر سکتی, وہ ابھی تک پہلے شوہر کی ہی بیوی ہے, سوائے اس کے کہ جب وہ تیسری طلاق ہو گئی ہو, سوائے اس کے کہ جب وہ تیسری طلاق. اس کے علاوہ حکمت یہ ہے کہ پریگنینسی جو ہے نا وہ ڈیٹرمن ہو جائے, یعنی کہ 3 حیض نہیں آئے, اور عورت کی عادتن کے مطابق 3 دفعہ کا ٹائم جو ہے نا شپ ہو گیا. یعنی کہ آج کل تو کیا ہے کہ پریگنینسی ٹیسٹ, لیکن ہر جگہ تو ٹیسٹ نہیں ہو رہے نا. تو ایسی صورت میں اگر عورت پریگننٹ ہے تو جب اس کا بچہ پیدا ہوگا, جب اس کی عدت ختم ہوگی, 3 مہینے میں نہیں ختم ہوگی. اسی طرح عورت کو اگر پیریڈ ہوتے ہی نہیں تو پھر اب اس کی عدت کیا ہے 3 مہینے ہے. جس کو پیریڈز نہیں آتے اس کی عدت کیا ہے 3 مہینے ہے. اسی طرح وہ عورتیں جن کو بھی پیریڈز شروع ہی نہیں ہوئی ہے, یعنی کہ نابالغ بچے, تو ان کی عدت بھی 3 منتھس ہی ہوگی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نابالغ بچے کی تو پریگنینسی نہیں ہو سکتی, یا پھر کہ کسی عورت کی جو مینوپوز ہے تو یا پھر وہاں بھی پریگنینسی نہیں, یعنی کہ پریگنینسی از ناٹ دا اونلی ریزن. یعنی کہ ریزن یہ ہے کہ ایک عورت کا ایک مرد سے جڑا ہونا بہت بڑا صدمہ ہے, یعنی کہ اس کو جو ہے نا اس صدمے سے نکالنے کے لیے اور دوسری جگہ شادی کرنے کے لیے وقت
चाहिए, वक्त क्या है चाहिए होता है, यानी कि एडजस्टमेंट के लिए कि उसको वो एक्सेप्ट कर सके इस फर्क को कि वो उसकी बीवी नहीं रही और जो है ना आइंदा किसी दूसरे की प्रपोजल को बहुत बार उसने भी जो है ना ऐसे भी हालात होते हैं ना कि बच्ची कहीं भी शादी नहीं करना चाहती, गुस्से में, इरिटेशन में या फिर किसी भी वजह से। तो इन सब चीजों से जो है ना पाबंदियां लगाई गई हैं, इसमें एक हिकमत है। हाँ, एक बात ये है कि अगर कोई तलाक देता है औरत को 3 महीने के बजाय 1 महीने के बाद ही बच्चा पैदा हो जाता है, अगर चूंकि हमल की हालत में भी तलाक नहीं देनी चाहिए, लेकिन जैसे लोग सब कुछ करते हैं तो उस सूरत में उस औरत की इद्दत महीने के अंदर ही खत्म हो जाएगी। यानी कि अगर प्रेगनेंसी की शुरुआती महीना है, अगर प्रेग्नेंट है तो फिर जब तक विलादत ना हो जाए, जब तक जो है ना बच्चा पैदा ना हो जाए, तब तक वो उसी महरम के साथ रहेगी और जब तक वो नहीं जा सकती, ठीक है ना, उसको नहीं, वो घर छोड़कर नहीं जा सकती। तो एक वाकया है कि एक सहाबी कोई वाइफ, जैसे उनकी कोई वाइफ प्रेग्नेंट थी तो उन्होंने शौहर से कहा कि तलाक दे दे आप मुझे। तो उन्होंने कहा ठीक है, तलाक दे दी। तलाक देकर घर से जो है ना चली गई। वापस आई तो बच्चा पैदा हो चुका था, तो एकदम इद्दत भी खत्म हो गई, ठीक है ना। तो सवाल ये पैदा होता है कि औरत की इद्दत बच्चों के पैदाइश के साथ ही क्यों खत्म हो जाती है? वो लंबी भी हो सकती है, छोटी सी ही हो सकती है। जैसे कि तलाक जैसे कभी अभी एंड में जैसे 9 मंथ्स में कोई दे दिया और बच्चा फिर 10 दिन में ही पैदा हो गया, तो भी जब बच्चा पैदा हो गया या फिर 10 दिन बाकी हो या 1 दिन बाकी हो, 1 घंटे बाकी हो, उसके बाद वो रुखसत है, वो जा सकती है। लेकिन अगर आपका बच्चा अभी प्रेगनेंसी अभी पड़ी है तो उसको फिर 9 महीने का भी वेट करना पड़ सकता है। यानी 1 घंटे का भी कर सकते हैं, 1 दिन का भी कर सकते हैं, 10 दिन का भी कर सकते हैं, 6 महीने का भी कर सकते हैं, जैसे जब तक वो विलादत ना हो जाए। तो यहाँ पे बताया जा रहा है छोटी हुई मतलब हो और फिर इतनी कि चंद मिनटों की भी हो सकती है। अगर चूंकि बहुत जितना मेजर होता है, ऐसा भी हो सकता है कि उसकी वजह क्या है कि उनको बच्चे की पैदाइश के बाद औरत का सारा ध्यान और उसके जज्बात सारे वो शौहर में नहीं रहते, फिर वो क्या है ना बच्चे में आ जाते हैं। अब इसके लिए जज्बाती सदमे की कोई जो ना कैफियत है वो क्या है निस्बतन कम होती है, क्योंकि उसका दिमाग क्या डाइवर्ट हो जाता है ना बच्चे में। तो बच्चे की पैदाइश के साथ अगर एक सदमा है तो एक तरह खुशी भी मिल जाती है। तो 4 महीने 10 दिन की इद्दत किसके लिए होती है? बेवा औरतों के लिए होती है जिसके शौहर फौत हो गए हों, चाहे जो है ना चाहे छोटी हो लड़की या फिर जवान हो, बूढ़ी हो, इद्दत तो इद्दत है, कोई भी उम्र की औरत हो, ठीक है ना। खालिद ने ज़ैनब को तलाक दी। फर्स्ट हुक्म क्या है कि एक दफा तलाक बोली जाए। बाज लोग को ये नहीं पता कि एक बार भी देने से तलाक हो जाती है ना। वो क्या समझते हैं कि 3 दफा कहना फर्ज है, इसके बगैर तलाक नहीं होगी, जान जो है ना जान भी छूटेगी। और जब 3 दफा कह देंगे तो 1 दफा उसके तलाक का लफ्ज बोला, यानी कि औरत उसी घर में रहेगी, 3 हैज तक इंतजार करेगी। खालिद को इज्जत है कि खालिद को इजाजत है कि 3 महीनों के अंदर रुजू कर ले, वो कर सकता है। अगर रुजू नहीं किया तो तीसरे हैज से जब औरत पाक होगी तो अपना जो ना बोरिया बिस्तर उठा के अपने माँ बाप के यहाँ चली जाएगी। अब वो वहां चली गई, अब 1-2 महीने गुजर गए। अब इसको ख्याल आया कि घर नहीं चलता, अब क्या है ना, अब उसको लेकर वापस आए। अब वापस रुजू नहीं करा सकता कि उसके लाए, अब उसको क्या है दोबारा निकाह करना पड़ेगा। अब ये जाएगा फिर से रिश्ता मांगेगा, और अगर उसका रिश्ता कबूल कर ले बीवी जो पहले की थी या फिर आपस की रजामंदी से जो है ना मशवरे से, तो इसको दोबारा निकाह करना होगा। निकाह करने पर मेहर क्या है ना, मेहर भी देने होंगे और गवाह वली भी रखने पड़ेंगे। सब शर्तें फिर से पूरी होंगी। फिर वो दोबारा आई और अगर
اور اگر وہ واپس نہیں آنا چاہتی, کہیں اور وہ شادی کرنا چاہتی ہے, تو پھر وہ شادی کہیں اور کر سکتی ہے. طلاق ہو چکی ہے. اب ایک دفعہ کہنے سے اور 3 مہینے گزارنے سے بس معاملہ ختم, عورت آزاد ہے. اب کیا ہے کہ خالد زینب کو طلاق دی, 3 مہینہ گزرنے سے پہلے اس نے کیا کیا, رجوع کر لیا. عورت گھر سے نہیں گئی, معاملہ جو ہے نا برابر ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اب کیا ہے کہ کچھ عرصہ گزرنے کے بعد پھر اس نے دوبارہ طلاق دے دی, تو دوبارہ کا حکم بھی پہلی مرتبہ کی طرح ہی ہے کہ پھر آپ اگر 3 مہینے کے اندر رجوع کر لیتے ہیں تو آپ جا سکتے ہیں, اس کو لا سکتے ہیں, بشرطے کہ عورت بھی اگر راضی ہے آنے کے لیے. نہیں ہے تو پھر کوئی بات نہیں, دوبارہ نکاح ہو سکتا ہے. لیکن الطلاق مرتان, اور عدت سے پہلے رجوع بھی ہو سکتا ہے. اب اس نے رجوع کر لیا, کچھ مہینوں کے بعد پھر اس نے تیسری بار کیا کرا, پھر طلاق دے دی. تو اب کیا ہے کہ عورت جو ہے نا بوریا بسترا اٹھائے گی, عورت اپنے ماں باپ کے گھر جا کے جو ہے نا گزارے گی, کیونکہ اس تیسری دفعہ کے بعد عورت اس پر حرام ہو چکی. اب نہ وہ رجوع کر سکتا ہے اور نہ شوہر نہ دوبارہ نکاح کر سکتا ہے. ہاں اگر اس عدت کے بعد اس عورت کا کہیں اور سے پرپوزل آیا, شادی ہو گئی, وہ چلی گئی, کچھ سال رہی, اتفاقاً سے وہ شوہر فوت ہو گیا جو دوسری شادی اس نے کی, اب یہ عورت بیوہ ہے. اب پہلے والا شوہر سوچتا ہے کہ عورت بیوہ ہو گئی ہے, کبھی ہمیں کیا ہے نا انتہائی وقت گزارا تھا, یعنی کہ چلو اس سے دوبارہ شادی کر لیتا ہوں, تو وہ پھر پیغام بھیج دے. اب اس صورت میں وہ دوبارہ نکاح کر سکتے. لیکن اگر کوئی بیچ میں چال چل کے, حالانکہ جو ہے نا اس کو چال چل کے حلالہ کرانے کی کوشش کرے, تو ایسا کرنے والے پہ لعنت کی گئی ہے. ایسا کرنا کیا ہے, پسندیدہ نہیں ہے, اللہ کی نظر میں بہت برا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب یہاں پہ الحمدللہ ہماری اس کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے. تب یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے, کیا جاہلیت کے زمانے کے لوگ ایسا کرتے تھے, یعنی ایک ساتھ 3 طلاق دیتے تھے تو دیتے تھے. طلاق کتنی بار دے سکتے ہیں, طلاق 2 بار ہے, 2 بار, یعنی کہ رجوع والی. تیسری بار میں پھر پورا معاملہ ختم. طلاق کتنی دفعہ ہوتی ہے, 2 دفعہ طلاق رجائی, شوہر کا بیوی سے رجوع کا حق حاصل ہوتا ہے, اور 1 دفعہ طلاق بینہ, یعنی کہ شوہر کا بیوی سے رجوع کا حکم کیا ہے, حق کیا ہے, ختم ہو جاتا ہے, بیوی اس پر کیا ہو جاتی ہے, حرام ہو جاتی ہے. تو طلاق میں کس کا نقصان زیادہ ہوتا ہے, دونوں کا ہوتا ہے, بچوں کا ہوتا ہے, خاندان کا ہوتا ہے, دونوں کے, اور سب سے زیادہ عورت کا ہوتا ہے نا. اور پھر یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے, اب سوال یہ ہے کہ ایک پیدا بچے کی رضاعت کتنے سال تک ہوتی ہے, تو کیا ہے 2 سال تک ہوتی ہے. کیا لڑکا اور لڑکی میں فرق ہے مدت میں, اس کے دودھ پلانے کی مدت میں, تو نہیں, لڑکا لڑکی میں کوئی مدت نہیں ہے, دونوں کو ہمیں 2 سال ہی پلانا ہے, دونوں کی مدت سیم ہوگی. یہ جو مدت ہوگی کون سے کیلنڈر سے ہوگی, کیا ہے, لونر یعنی کہ ہجری کیلنڈر سے. طلاق دینے کا بھی صحیح طریقہ کیا ہے, طلاق مرتان, یعنی کہ طلاق 2 بار ہے, تیسری بار طلاق وہی نہیں, وہ کیا ہے بھر جائے, پھر وہ کیا ہے, وہ رجوع نہیں کر سکتا. پھر طلاق رجی 2 بار ہے, رجوع کا حق حاصل, اس میں کیا ہوتا ہے, طلاق رجی 2 بار ہے, تو اس میں کیا کیا اس کے یہ ہے کہ رجوع کا حق کیا ہے, 2 سال ہے, رجوع کا حق حاصل ہے اس میں, اور عدت کے اندر رجوع کرنا ہے, یہ جو تیسری 3 حیض کے اندر, اور پھر عدت گزر جانے کے بعد طلاق ہو جاتی. پھر نکاح اور نیا مہر دینا ہوگا, اگر عدت گزر گئی پھر آپ نے رجوع کیا تو, اور عدت کیا ہے 3 حیض کی. طلاق بینہ کتنی بار ہے, رجوع کا حق ختم ہو جاتا ہے, رجوع کا حق کیا ہے, ختم ہو جاتا ہے, پھر بیوی کیا ہو جاتی ہے, اس پہ حرام ہو جاتی ہے, اس کی عدت 3 حیض ہے. تو الحمدللہ ہماری تفسیر مکمل ہو چکی ہے, اور بہت ہی پیچیدہ معاملہ, اس میں بہت سارے سوالات رہتے ہیں بہت سارے لوگوں کے. تو امید کرتی ہوں کہ اس میں بہت ساری آپ کے جو بھی ڈاؤٹس وغیرہ ہوں گے کلیئر ہو گئے ہوں گے, چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو, تاکہ کیا ہے پھر جھگڑے فساد بھی نہیں ہوتے ہیں, اور صحیح طریقے سے قرآن اور حدیث کی روشنی سے ہمیں صحیح چیزیں پتہ چلتی ہیں, جس سے کہ کیا ہوتا ہے ہم پھر اس سے بچ بھی جاتے ہیں نا ہر گناہ کرنے سے. تو الحمدللہ ہماری تفسیر مکمل ہو چکی ہے. بہت ہی دھیان ترجیح سنیے گا, اور ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے, تاکہ ہم سب کے پاس جو ہے نا, ہم سب جو قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور سب سے زیادہ اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ. چلیے دعا پڑھ لیتے, سبحانک اللہم و بحمدک نشہد لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.